अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मोहम्मद। तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों से एक बड़ी ही खूबसूरत बात शेयर करना चाहती हूँ जो मुझे बहुत दिल को लगी, और वो ये कि हम अक्सर सोचते हैं कि हम पे आजमाइशें क्यों आती हैं, परेशानियाँ क्यों आती हैं। लेकिन पहले ही बताती चलूँ कि दरूद पाक जब आप पढ़ते हैं तो ये जो आजमाइशें होती हैं ये बिल्कुल ऐसे गुजर जाती हैं, परेशानियाँ ऐसे गुजर जाती हैं कि जैसे एक बस के अंदर आप बैठे हैं, कोई सीन बदली जा रहा है, बिल्कुल वैसे गुजर जाती हैं। और ख़ास तौर पे वो लोग जो दरूद इब्राहिमी को अपना इमाम बना लेते हैं, उसको लगातार मुस्तकिल ज़्यादा तादाद में पढ़ने लग जाते हैं, वो ये बात अंडरस्टैंड करते हैं। तो एक वाक़या मैंने सुना जो मेरे बहुत दिल को लगा, मैं आप लोगों के साथ भी वो शेयर करना चाहूँगी। ये वाक़या हलाकू ख़ान की बेटी का है। हलाकू ख़ान की बेटी बगदाद में गश्त कर रही थी, एक हजूम पर इसकी नज़र पड़ी। पूछा, लोग यहाँ क्यों इकट्ठे हैं? जवाब आया, एक आलिम के पास खड़े हैं। इसने आलिम को अपने सामने पेश होने का हुक्म दिया। आलिम को शहज़ादी के सामने लाकर हाजिर किया गया। शहज़ादी मुसलमान आलिम से सवाल करने लगी, क्या तुम लोग अल्लाह पर ईमान नहीं रखते? आलिम, यकीनन हम ईमान रखते हैं। शहज़ादी, क्या तुम्हारा ईमान नहीं कि अल्लाह जिसे चाहे गालिब करता है? आलिम, यकीनन हमारा इस पर ईमान है। शहज़ादी, तो क्या अल्लाह ने आज हमें तुम लोगों पर गालिब नहीं कर दिया? आलिम, यकीनन कर दिया है। शहज़ादी, तो क्या ये इस बात की दलील नहीं कि अल्लाह हमें तुमसे ज़्यादा चाहता है? आलिम, नहीं। शहज़ादी बोली, कैसे? आलिम ने कहा, तुमने कभी किसी चरवाहे को देखा है? शहज़ादी बोली, हाँ देखा है। आलिम ने कहा, क्या चरवाहे ने रेवर के पीछे अपने कुछ कुत्ते रखे होते हैं? शहज़ादी बोली, हाँ रखे होते हैं। आलिम ने कहा, अच्छा, तो अगर कुछ भेड़ें चरवाहे को छोड़कर किसी दूसरी तरफ को निकल जाएं और चरवाहे की सुनकर वापस आने को तैयार ना हो तो चरवाहा क्या करता है? शहज़ादी, वो उनके पीछे कुत्ते दौड़ाता है ताकि वो उनको वापस इसकी कमान में ले आए। आलिम ने कहा, वो कुत्ते कब तक इन भेड़ों के पीछे पड़े रहते हैं? शहज़ादी ने कहा, जब तक वो फरार रहें और चरवाहे के इक़्तिदार में वापस ना आए। आलिम ने कहा, तुम लोग ज़मीन में हम मुसलमानों के हक़ में अल्लाह के छोड़े हुए कुत्ते हो। जब तक हम अल्लाह के दर से भाग रहे हैं और इसकी अताअत और इसके रास्ते पर ना आ जाए तब तक अल्लाह तुम्हें हमारे पीछे दौड़ाएगा। अब यहाँ ये बात अंडरस्टैंड करने की है कि जो आप लोगों ने स्टोरी सुनी, मुसलमान हुक्मरान जो थे हमारे, वो क्यों, उनकी जो ज़िंदगी थी उसको ज़वाल क्यों आया? उसकी सबसे बड़ी वजह ये थी कि उन्होंने अल्लाह ताला के रस्तों को छोड़ दिया था। तो यहाँ वो एग्ज़ाम्पल ले लें कि भेड़ें जो हैं वो अपने गिरोह से, अपने ग्रुप से हट गई हैं। इस बात को अंडरस्टैंड करने की है। दूसरी बात यहाँ पर यह है कि जब उन्होंने छोड़ दिया रास्ता और अल्लाह ताला ने उनको बहुत ज़्यादा ज़वाल दिया, तो ये भी एक नेमत थी कि जो उनका ज़वाल देखे, जब आप पे प्रॉब्लम्स आती, परेशानी आती है, आप पे गुनाह झड़ते हैं, तो ये भी अल्लाह ताला का करम होता है और उसमें आप अल्लाह ताला के करीब हो जाते हैं तो ये आजमाइश होती है, दूर हो जाते हैं तो सज़ा होती है। तो हम लोग भी जब हमारी लाइफ में कोई आजमाइश परेशानी आती है और हम कहते हैं कि या अल्लाह, हम नेक बनने की तरफ और जाते हैं, अल्लाह ताला के करीब होने की तरफ जाते हैं, तो इस बात को अंडरस्टैंड करना ज़रूरी है कि ये भी अल्लाह ताला का एक करम होता है हमारे ऊपर। मैं एक बहन का वाक़या आप लोगों से शेयर करती हूँ जो कह रही थी पिछले दिनों उनसे 1000 मरतबा दरूद इब्राहिमी मुकम्मल नहीं हो रहा था, तो वो काफ़ी परेशान हो रही थी, अपसेट हो रही थी। और वो कहती हैं कि जब उनका दरूद इब्राहिमी कंप्लीट नहीं हो रहा था तो उनके ऊपर कुछ प्रॉब्लम्स आ रही थी जिनसे वो परेशान हो रही थी, बहुत ज़्यादा घबरा रही थी। और फिर ऑब्वियस सी बात है, उनका जब दरूद पाक कंप्लीट हुआ तो वो परेशानी उनकी ख़त्म हो गई। वो कहती है मैं रिलैक्स होने लग गई, सुकून मिलने लग गया। और कहती है उसी टाइम कुछ ही देर बाद जब मैंने कुरान पाक पढ़ा तो उसमें तर्जमे में मैंने देखा कि अल्लाह ताला ने फरमाया हुआ था, मैं उसका मफ़हूम आप लोगों को बता देती हूँ कि अल्लाह ताला बेसिकली कह रहे थे वहाँ पर उस आयत के अंदर कि जब हम किसी को अपनी तरफ से कोई नेमत बख्शते हैं तो वो कहता है ये मेरे इल्म दानिश की वजह से है, हालांकि वो समझते नहीं कि वही असल में आजमाइश है। तो ये हम अंडरस्टैंड करना कि कोई मुश्किल आई है वो आजमाइश है या कोई हमारे पर नेमत दी गई है वो आजमाइश है, ये इंसान इसका अंदाज़ा लगा ही नहीं सकता। अब कुछ लोग ऐसे जो बहुत गुनाह करते हैं, लेकिन जब वो गुनाह कर रहे होते हैं और एकदम उन पर कोई मुसीबत आ जाती है जो उन्हें अल्लाह करीब कर देती है, तो अब मुझे बताइए वो जो पहले याश की ज़िंदगी थी वो उनके लिए आजमाइश थी जो उनको दोज़ख में ले जाती, या वो चीज़ जो कि उनको अल्लाह ताला ने मुश्किल यानी आजमाइश के थ्रू अपनी तरफ लेकर आए, वो तो फिर दूसरी चीज़ नेमत हुई ना। तो यहाँ एक बात उनकी बहन की मुझे बहुत अच्छी लगी कि हमें तो पता ही नहीं है कि क्या आजमाइश है हमारे लिए और क्या नहीं है, पहली बात। उसके अलावा यहाँ अंडरस्टैंड करने की जो आप लोगों को भी वाक़या सुनाया मैंने, इससे ये बात ज़ाहिर होती है कि जब आपके ऊपर कोई प्रॉब्लम आती है और आपको उस टाइम रियलाइज़ हो जाता है कि आपके ऊपर प्रॉब्लम क्यों आ रही है, बिकॉज ऑफ योर बिहेवियर, आपके बुरे मामलात की वजह से, अमाल की वजह से, जैसा कुरान पाक में ज़िक्र है कि हमारे बुरे अमाल जो हैं उनकी वजह से
ہم پر پرابلمز آتی ہیں. تو یہاں ریئلائز ہمیں کرنے کی بات یہ ہے کہ اس ٹائم جب آپ کو اللہ تعالیٰ احساس دلا دیں تو یہ سب سے بڑی نعمت ہے آپ کے لیے. اور ٹرسٹ می، جب آپ آزمائش آتی ہے آپ صبر کرتے ہیں، تو جب صبر کرنا پڑ جائے نا آپ کو، اس کے بعد جب آپ کو جو اللہ تعالیٰ مقام دیتے ہیں نا، اس کی بات ہی کچھ اور ہوتی ہے. کیونکہ صبر ایک تو سب کو آتا نہیں ہے، لیکن اگر آئے تو وہ بھی اللہ کی توفیق سے آتا ہے، اور جب آ جاتا ہے تو obvious سی بات ہے صبر کا مقام اتنا ہے کہ قیامت والے دن ہم کہیں گے، جن کو صبر کا مقام ہم دیکھیں گے نا جن کو ملا ہے، تو ہم کہیں گے کہ ہمیں تو کچھ بھی نہ ملتا. اتنا زیادہ مقام ہم دیکھیں گے صبر کرنے والوں کا کہ ہم کہیں گے کاش ہم ان کی جگہ ہوتے ہیں، اور ہمیں زندگی میں ہماری کوئی دعا اور کسی طرح کے یعنی اتنے ہم پہ مشکلیں ہوتی کہ آج یہ جن کو مقام مل رہا ہے یہاں ہمیں ملتا. سو لائف از ناٹ اے بیڈ آف روزز. آپ کو یہ وہ پھولوں کی سیج تو ملے گی نہیں، یہاں پر آپ کو ہر طریقے سے زندگی گزارنی ہے. لیکن کامیاب وہ ہے جس نے شکر گزاری سے کام لیا، جس نے اللہ پہ بھروسہ کیا، جس نے یہ کہا کہ اللہ تعالیٰ ہی ہے بس. میں ایک بہن کا واقعہ بیان کرنا چاہوں گی، چھوٹا سا ہے. وہ کہتی ہے کہ میں سوچتی تھی کہ جو مشکل آگی، پریشانی آگی، اللہ تعالیٰ نے کو وسیلہ بنانا ہے تو حل ہونی ہے، اور ایسا ہی ہے، ہم وسیلہ اللہ تعالیٰ بناتے ہیں. لیکن وہ کہتی ہیں کچھ پریشانی میرے پر ایسی آئی کہ میں کسی ایک بندے کو کہوں کہ وہ حل کر دے. جب کہتی مجھے کسی سے نہیں ملا تو میں نے کہا بس اللہ کریں گے، اور کہتی آٹومیٹکلی میرے دماغ میں کچھ ایسے خیال آئے، کچھ ایسے آئیڈیاز آئے کہ وہ معاملات کہتے میرے ویسے ہی حل ہو گئے. تو دیکھیں قرآن پاک کی جو آیتیں ہیں نا کہ اگر اللہ تمہیں تکلیف پہنچائے اسے کوئی دور کرنے والا نہیں، اور اگر راحت دے تو اس کو بھی کوئی دور کرنے، اس سے بھی کوئی لینے والا نہیں ہے، اور نہ کوئی ہمیں پہنچا سکتا ہے راحت. ان میں سارا آپ کی زندگی کا نچوڑ بیٹھا ہوا ہے کہ ہم کہتے ہیں نا فلاں کی نظر لگ گئی، فلاں نے جادو کر دیا. نو ڈاؤٹ کروایا ہوتا ہے جادو، نو ڈاؤٹ لوگوں کی نظر لگتی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن وہ نظر، وہ حسد، وہ کالا جادو، اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کیا کہا ہے کہ اللہ کے اذن کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا. جہاں یہ جادو کی آیت کوٹ ہوئی ہے قرآن پاک میں، وہاں اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ جادو جو لوگ کرتے ہیں وہ اللہ کی اذن، اللہ کی مرضی کے بغیر، اللہ کی اجازت کے بغیر نہیں کوئی بھی کر سکتا. تو یہ انڈرسٹینڈ جب ہم کر لیتے ہیں نا، جب میں نے زندگی کا ایک چھوٹا سا نچوڑ دیکھا ہے جو میں آپ لوگوں کے سامنے پیش کروں گی، کہ اگر آپ اس دنیا کے پیچھے بھاگنا بند کر دیں گے نا تو ساری چیزیں آپ کے سامنے آ جائیں گی، اور جن چیزوں پہ آپ پریشان ہونا بند کر دیں گے نا اور آپ کہیں گے یہ اللہ آپ پہ چھوڑی، تو وہ چیز فوراً حل ہو جاتی ہے. اللہ تعالیٰ کے پاس کیا نہیں ہے؟ ذرا تھوڑا سا غور کریں، کیا اللہ تعالیٰ کے خزانے میں کوئی کمی ہے؟ نہیں، اللہ تعالیٰ کے پاس سب کچھ ہے، اللہ تعالیٰ کا سپریم پاور. تو میں آپ کیوں پریشان بیٹھے ہیں؟ اور ٹرسٹ می آن دس کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہی بس دیکھنا ہے ہم میں کہ کون سا بندہ ہے جو کہ مجھ پر بھروسہ کرا، دیٹس اٹ. اور پھر سارا کچھ اٹھ کے آپ کے سامنے ایسے گرا ہوا ہوتا ہے، اور آپ کہتے ہو یار اس کی ضرورت ہی نہیں ہے، بالکل بھی ضرورت نہیں ہے. میں نے ایک حدیث بھی آپ لوگوں کو کافی دفعہ سنائی ہوئی ہے، میں دوبارہ سنا دیتی ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جس شخص کا مقصود حصول دنیا ہوگا، دنیا اسے اتنی ہی ملے گی جتنے اس کے نصیب میں ہے، اور جس کا مقصود حصول آخرت ہوگا اس کے پاس دنیا ذلیل ہو کر آئے گی. تو یہ بات انڈرسٹینڈ کریں، اپنا مقصد چینج کریں. اور یہ اگر ایسا نہیں ہوتا، کچھ لوگ ایسے کہتے ہیں اوپر ہم مقصد چینج کریں، ایسے نہیں ہوتا. آپ دعاؤں میں مانگیں، آپ دعاؤں میں مانگیں، اللہ تعالیٰ ایسا کر دے گا آپ کو کہ واقعی آپ کو دنیا میں انٹرسٹ ہی نہیں رہے گا انشاءاللہ تعالیٰ. اور پھر آپ کے سامنے سب کچھ پڑا ہوگا، لائن اپ ہو کے آپ کی ساری خواہشات، دنیاوی خواہشات. اور ٹرسٹ میں اس دنیا کی کوئی چیز افضل سے افضل آپ کو کچھ دیر تک سکون دے گی، پھر کچھ بھی نہیں دے گی. سکون کہاں گیا آپ کو نہیں پتا. اس دنیا میں سکون ہمیں ہائی پروفائل چیز سے بھی نہیں مل سکتا. تو پلیز آنکھیں کھولیں، اپنے آپ کو انڈرسٹینڈ کروائیں کہ آپ کا مقصد کیا ہے، اور آپ کی زندگی آسان ہوگی درود پاک سے. انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ.